दरवेश थे, अपने हुजरे से निकले, बाहर देखा तो बारिश हो रही है। उन्होंने अपने ऊपर चादर ले ली। बारिश बरस रही है पर चादर नहीं भीग रही। हैरान हुआ, ये क्या हुआ? बहुत बड़ी बात है। इबादत का तकब्बर माल के तकब्बर से कहीं खतरनाक है। उसने हमारी जिंदगी को बीमारियों में, सख्त तरीन बीमारी मुब्तला की है और अपनी जिंदगी को सादा गिज़ाओं की तरफ माइल करते जाए। आप कहेंगे कि आपकी जिस्म की 80% नहीं 90% बीमारियां सिर्फ इस खाने से, इसका मामूल बनाएं और जरूर खाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 28वां रोज़ा और 28वें रोज़े की सातें, रातें, सुबह, शामें। मींह बरस रहा है, बारिश हो रही है। एक दरवेश थे, अपने हुजरे से निकले, बाहर देखा तो बारिश हो रही है। उन्होंने अपने ऊपर चादर ले ली। बारिश बरस रही है और चादर नहीं भीग रही। हैरान हुआ, ये क्या हुआ? फिर दिल में एहसास है उसकी रहमत की, उसकी अता की, उसके करम और उसके फजल की बारिश। और वाकयातन ऐसा है, जो जो रमजान गुजरता जाएगा, रमजान में उसकी इनायत और अता बढ़ती चली जाती है। उसकी शफकत, उसका करम बढ़ता चला जाता है और उसकी मेहरबानी बढ़ती चली जाती है। जो जो रमजान गुजरता जाएगा, जितना भी रमजान गुजरता जाएगा, क्योंकि करीम है असल में। किसी ने पूछा कि करीम के माने क्या हैं? कहा कि माने तो बयान नहीं कर सकता, बहुत वसी माने हैं। मैं एक मिसाल से बताता हूं। वफादार गुलाम था, सारी उम्र आका ने उसके साथ वफा की, शफकत, मेहरबानी, सब कुछ। अचानक दगा कर गया, और दगा नहीं किया, बहुत सारा माल लेके भागा, बहुत नुकसान किया। फिर यहां तक नहीं, किसी एक बड़े बादशाह के पास चला गया जो मुखालिफ था, और वहां जाके दिन रात इस बादशाह को बुरा भला कहता था, इस आका को बुरा भला कहता था। ये जिंदगी का सिलसिला सारा साल चलता रहा। एक दफा ये कहीं रास्ते में पकड़ा गया और इसको पकड़ के बादशाह के कारिंदे ले आए, पकड़ के ले आए। रास्ते पकड़ा गया, जब ले आए तो फिर बादशाह के सामने, जब बादशाह के सामने आया तो बादशाह ने इसे देखा और कहा, जा माफ किया, जितना ले गया था और अता कर दो इसको, और जितना तूने मुझे बुरा भला कहा उसकी जगह ये अशरफियां दे दो, उसकी जगह ये हीरे दे दो, उसकी जगह ये जवाहरात दे दो। इनायात की बारिश कर दी। लोग हैरान। कहा कि जिस तरह लोग इसमें हैरान होंगे जब खताकार और गुनाहगार बंदा अल्लाह के हुजूर जाता है तो अल्लाह की शान करीमी, उसकी मगफरत, उसकी अता, उसकी शफकत, उसकी रहमत बिल्कुल ऐसी ही है, और वो एक पल में बंदे को माफ भी कर देता है, अता भी। और जब माफी ऐसी करता है, कहते हैं जितनी इसकी खताएं थी उसके बकदर नेकियां दे दो, उसके बकदर सवाब दे दो, उसके बकदर अजर दे दो। वो ऐसा करीम है। फर्ज एक बहुत बड़ा शायर था, वो और ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक जनाजे में थे। तो किसी ने ऐसे जोर से बोल मारा, एक बदतरीन शख्स इस जनाजे में है, एक बेहतरीन शख्स इस जनाजे में है। फर्जक ने ना ऐसे ख्वाजा हसन बसरी की तरफ देखा और पूछा, शेख इस बोल को सुना आपने? कहा सुना। तो फिर पूछ बताएं कि कौन बदतरीन है, कौन बेहतरीन है? मैं अल्लाह ही जाने, और मैंने पहचान ली है, आप बेहतरीन हैं और मैं बदतरीन हूं। बस एक छोटी सी ये बात हुई, जनाजा हुआ, जिंदगी के दिन रात गुजरे, ख्वाजा हसन बसरी भी अल्लाह के हुजूर चले गए और फर्श तक भी फौत हो गया। फर्जक से किसी ने पूछा, बाद 10 साल क्या बना? कहा मैं हाँपता कांपता सारी उम्र जिंदगी गफलत की गुजारी, अल्लाह के हुजूर गया तो अल्लाह ने कहा, ओ बूढ़े काफिर बदकार, क्या लाया? कुछ नहीं। मैं समझ गया कि बस अब मुझे हमेशा की जहन्नम की मोहर लग जाएगी, पर मैं तेरा एक अमल हमारे पास है। मैं हैरान हुआ। तुझे याद है बसरा में फला जगह तूने एक जनाजे में मेरे नेक बंदे को अच्छा कहा था, मेरे दोस्त को अच्छा कहा था, और खुद को बुरा कहा था। जो मेरे दोस्त को अच्छा कहता है तो उसी वक्त मेरा हुक्म हुआ था कि इसको अच्छू में लिख दो, और जिसको मैं अच्छू में लिखता हूँ उसे अपने मेहमान खाने भेजता हूँ, कैद खाने नहीं भेजता। और मेरा मेहमान खाना जन्नत है और मेरा कैद खाना जहन्नम है। मैंने तुझे उसी वक्त अच्छू में लिख दिया था।
روزے کی اس زندگی میں ہماری طبیعتوں میں کیسے لوگوں کے لیے اچھا ہونا آ جائے، بہت بڑی بات ہے۔ عبادت کا تکبر مال کے تکبر سے کہیں خطرناک ہے۔ عبادت کا تکبر مال کے تکبر سے کہیں خطرناک ہے۔ عبادت کر لی، 28واں روزہ ہے اور باقی 2 روزے باقی ہیں، اب اپنے آپ کو سنبھالنا اور سمیٹنا شروع کریں۔ اس کا تجربہ یہ ہوا، اس نے کہ جی یہ اسٹیشن گزرا ہے، اگلا اسٹیشن ہمارا آ رہا ہے، ہم سامان اٹھانا شروع کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو سنبھالنا سمیٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ ابھی رمضان ختم ہونے والا ہے، اس ختم ہوتے رمضان میں اپنی عبادات کی گٹھری کو سمیٹنا کیسے ہے، سنبھالنا کیسے ہے؟ کہیں تکبر، کہیں غرور، کہیں نخوت، کہیں نفرت، کہیں کسی کے لیے ایسا سوچنا کہ اس کی مغفرت نہیں ہوگی، یہ کافر ہے اور یہ یوں ہے، اور میں نہیں، زاہد نگاہ کم سے کسی رند کو نہ دیکھ کہ جانے کہ اس کریم کو تو ہے کہ وہ پسند۔ تو اس کی مشق کرنی ہے بہت زیادہ، یہ روزے کا حصہ ہے اور یہ روزے کو بچانے والی ڈھال ہے، اور اس سے روزہ بچے گا، اس سے روزے کی کفالت ہوگی، اس سے اللہ کی مدد آئے گی، اور پھر اللہ کا وعدہ بھی ہے، من تواضع للہ، جو اللہ کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیتے ہیں، اللہ کہتا ہے میرا وعدہ ہے میں اسے بڑا بنا کے دکھاؤں گا۔ اللہ اس کو عزت، اللہ وسعت، اللہ برکت، اللہ اس کو بڑا بنائے گا۔ تو یہ آج کا ہمارا سبق ہے۔ ایک اور چیز بھی ذرا ذہن نشین رہے، اور ایک اور چیز بھی اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ ایک تو یہ سبق شامل کر لیا انشاءاللہ، اور یہ ہر عبادت کے بعد، اس لیے فرمایا عمل سے پہلے استغفار، عمل کے درمیان استغفار، اور عمل کے بعد تو لازم استغفار۔ لازم ہماری طبیعتوں میں عمل کے بعد استغفار ہو، توبہ ہو، ندامت ہو، استغفار ہو، توبہ ہو، ندامت ہو، عمل کے بعد۔ ایک چیز اور ہے، وہ ضرور اپنے زندگی میں شامل کریں۔ اپنی زندگی میں نا گوشت کم کرتے جائیں، سبزیاں، کچی سبزیاں، سلاد، اس پہ کالی مرچ، ہلکا نمک، ورنہ صرف کالی مرچ شامل کریں۔ گوشت نے ہماری زندگی کو بیماریوں میں، سخت ترین بیماری مبتلا کی ہے، اور اپنی زندگی کو سادہ غذاؤں کی طرف مائل کرتے جائیں۔ اپنی سادہ غذاؤں کی طرف اپنی طبیعت کو مائل کریں۔ سلاد اور وہ سبزیاں جو بالکل سستی ہوں، بالکل سستی، ان سبزیوں کو کھانے کے طور پہ کھائیں۔ ان سبزیوں سے اتنا کھائیں پیٹ بھر جائے، بالکل سبزیاں سستی ہوں، پیٹ بھر جائے۔ آپ کہیں گے کہ آپ کی جسم کی 80% نہیں 90% بیماریاں صرف اس کھانے سے، اس کا معمول بنائیں اور ضرور کھائیں۔ کبھی سوچا آپ نے کہ روزے کے دوران بھی بیماریاں ہوں، روزے کے دوران بھی اٹیک ہوں، اور روزے کے درمیان بھی تکلیفیں ہوں؟ معلوم ہوا کہ روزے کے مقصد کو ہم نے نہیں سمجھا، روزے کے فلسفے کو نہیں سمجھا، روزے میں اللہ کی چاہت کو نہیں سمجھا۔ میرا اللہ چاہتا کیا ہے، میری اللہ کی چاہت کیا ہے، ہم نے سمجھا ہی نہیں۔ ہمارا قصور ہے، ہماری غلطی ہے۔ تو جہاں اپنی چھوٹائی کا دل میں گمان ہو کہ میں کچھ نہیں، تیری کریمی سے سب کچھ ہوا، وہاں اپنی اس صحت کا بھی احساس ہو کہ میں صحت مند رہوں گا تو عبادت کر سکوں گا۔ بیمار کچھ نہیں کر سکتا، نہ دین کا نہ دنیا کا، بیمار نہ دین کا نہ دنیا کا۔ تقدیر میں بیماری لکھی ہے، اس کا امر ہے، لیکن ہم اپنی صحت اور تندرستی کے لیے اپنے آپ کو، صحت اور تندرستی کے لیے اپنے آپ کو سلاد، سبزیاں، سستی سبزیوں کی طرف۔ میں نے بہت سے ملکوں میں دیکھا لوگ بھاگتے دوڑتے پھر رہے ہیں۔ میں نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا سبزیاں کھاتے ہیں، سبزیاں کھاتے ہیں اور کچی سبزیاں کھاتے ہیں۔ تو ضرور یہ ٹوٹکا بھی اپنی زندگی میں شامل کیجیے گا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کے ہاں اس نیت سے کریں گے تو اس پہ بھی اجر ملے گا، اس پہ بھی ثواب ملے گا۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔